इल्जामात की नौयत को समझते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज अज खुद नोटिस लेने पर मजबूर हो गए। हालांकि वजीर आजम चीफ जस्टिस की मुशावरत के बाद साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जलानी के तहत जुडिशल कमीशन बना चुके थे, मगर हैरान कुन तौर पर जजेस के इल्जामात की इकलौती बेनिफिशरी तहरीक इंसाफ तसद्दुक हुसैन जलानी के नाम पर मुतमईन नहीं थी। हालांकि ये वही साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं जिनका नाम इमरान खान ने 2018 में निगरां वजीर आजम के लिए दिया था। सियासत का दोहरा मयार देखिए। जिस शख्स को इमरान खान मुल्क का निगरां वजीर आजम के लिए दुरुस्त इंतखाब समझते थे, आज वही शख्स एक कमीशन की सरबराही के लिए गलत हो गया। पीटीआई के प्रेशर की मेराज देखिए। तसद्दुक हुसैन जलानी ने आज इस कमीशन की सरबराही से माजरत कर ली है। पीटीआई और उनके हामी वकला के बयानात और किरदार इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की चार्जशीट बेहतरीन वक्त पर खेला गया एक मास्टर स्ट्रोक है। इमरान खान एक तीर से तीन शिकार करने की प्लानिंग कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ का टारगेट हुकूमत, एस्टैब्लिशमेंट और अब सुप्रीम कोर्ट है। तहरीक इंसाफ के ओहदेदार सोशल मीडिया पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और आइंदा बनने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मंसूर अली शाह को बाकायदा टारगेट कर रहे हैं। कौम में जहर भरा जा रहा है कि इन जजेस ने अपनी मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तौसीह के एवज अपने इख्तियारात सरेंडर कर दिए हैं। सानिया 9 मई में मुलव्वस 51 मुल्जिमान को 11 माह बाद सजा सुनाने वाली खातून जज को हिरासा किया जा रहा है। एजेंसीज के दबाव का रोना रोने वाले इमरान खान आज भी इतने लाडले हैं कि अदालतें उन्हें मुसलसल मुंह मांगा रिलीफ दे रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज तोशाखाना केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तल कर दी। यही नहीं बल्कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बनीगाला में कैद बुशरा बीबी को अडियाला जेल में कैद इमरान खान से हर हफ्ते, जी हां, हर हफ्ते मुलाकात कराने का हुक्म भी जारी कर दिया है। इमरान खान की मोहब्बत में गरक निजाम का आलम यह है कि अदालत के हुक्म पर मुल्क की तारीख में पहली बार एक सजा याफ्ता कैदी और जेल सुपरिटेंडेंट के दरमियान तहरीरी मुआहिदा करवाया गया है। बाकायदा तय किया गया है कि इमरान खान किस दिन, किससे और कितने लोगों से मुलाकात करेंगे। इस कदर रिलीफ के बावजूद अलमिया यह है कि इसी अदालत के 6 जजेस इल्जाम लगा रहे हैं कि उन पर दबाव डाला जा रहा है। अब यह दबाव इमरान खान को तकलीफ देने के लिए है या रिलीफ? मेरी गुजारिश है कि जज हजरात इस एक नुक्ते की वजाहत कर ही दे। आज लाहौर में वकला कन्वेंशन से पीटीआई के वकील रहनुमाओं ने ताबड़तोड़ खिताबात सुनकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि तहरीक इंसाफ की कोशिश है कि इन इल्जामात को सियासी बनाकर एक बार फिर मामला अदलिया की आजादी से जोड़ दिया जाए। क्या पीटीआई अदलिया में फूट पड़वाने में कामयाब होगी? क्या इमरान खान पॉपुलर एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिए के जरिए एक बार फिर इंतशार पैदा करने में कामयाब हो जाएंगे? जजेस इल्जामात का ऊंट किस करवट बैठेगा, इन मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। इस वक्त सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल अखुनजादा चिटान साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जी शौकत यूसुफजई साहब, रहनुमा है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अब से थोड़ी देर में हम दीगर पार्टी इसके जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको भी शामिल करेंगे। लेकिन शौकत यूसुफजई साहब भाई, मतलब आपके लिए तो आज ही ईद हो गई, ये ईद से कम का समा थोड़ी है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आप लोग जितने भी रोजे रख रहे हैं ना, वो सब कहीं ना कहीं कबूल हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को ये रिलीफ मिल रहा है। 14 साल की सजा है, 10 साल की डिस्क्वालिफिकेशन है तोशाखाना में, और 2 महीने भी वो सजा नहीं टिकी। 2 महीने पहले ये सजा दी गई थी और आज अभी ये आपसे मुखातिब होने से पहले, शो करने से पहले ये ब्रेकिंग न्यूज चल रही है कि वो जो सजा है वो खत्म कर दी गई है। मतलब ये तो इतना बड़ा रिलीफ है। चले जी, अगर सजा मुअत्तल हुई है, वो रिलीफ तो जैसा भी बनता है, लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह है कि ये ऐसे टाइम पर रिलीफ दिया गया है जब 6 जजेस खत ऑलरेडी लिख चुके होते हैं और वो कहते हैं कि जी हमारे पर दबाव डाला जा रहा है एजेंसीज का। तो मुझे तो ये सवाल करना पड़ेगा कि सर, दबाव आप लोगों को रिलीफ देने के लिए डाला जा रहा था कि आप लोगों को तकलीफ देने के लिए डाला जा रहा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए दिनेश, बात यह है कि ये तो सबको पता था कि तोशाखाना क्या था। क्या जी, लोगों ने बड़ी बड़ी गाड़ियां, करोड़ों की गाड़ियां वो ले जा चुके हैं और एक घड़ी ने पूरे पाकिस्तान को तबाह करके रख दी। बड़ी अजीब सी बात थी। तो देखिए, शुरू दिन से पता था कि मजाक है, कोई केस तो है नहीं। हाँ। लेकिन जिस तरह जजेस साहिबान ने कहा कि प्रेशर डाला गया उन पे और किस तरह प्रेशर में लाकर उनको धमकियां दी गई, ये अफसोसनाक बात है। देखिए,
اگر ریلیف مل رہا ہے تو وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں کوئی فیور دیا جا رہا ہے. وہ ظاہر بات ہے جس نے بنایا ہے اس کو شرمندگی اٹھانی پڑے گی نا کہ یہ کیا کیس انہوں نے بنایا تھا. تو میرے خیال سے ہم تو سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے, اور عدلیہ آزاد ہوگی تو پاکستان میں کسی کے اوپر ظلم نہیں ہوگا, پاکستان میں کسی کے ساتھ اتنی زیادتی نہیں ہوگی جس طرح عمران خان کے ساتھ نہیں. بلکہ کریڈیبلٹی ان کی یہ تھی کہ وہ کرپشن کے خلاف ہیں, اور پوری دنیا میں ان کو کیا جی کرپشن کرپشن کرپشن, وہ جو کرپشن کی رانی ہے وہ بھی کہتی رہی اور بس اپنے وہ کمپین اس پہ چلاتی رہی کہ جی عمران خان تو کرپشن. بڑی افسوس کی بات بھی تھی کہ ایک شخص جو ہے وہ جس میں پاکستانیوں کو یہ اویئرنیس دی کہ اس ملک کو کچھ لوگ کھا رہے ہیں اور کرپشن کی جا رہی, جس کی وجہ سے ملک جو ہے مخلوص بھی ہوتا جا رہا ہے, مہنگائی بھی بڑھتی جا رہی اور ملک کی جو معیشت ہے وہ بھی تباہ ہوتی جا رہی ہے. تو اس شخص نے جس نے یہ سب کچھ اویئرنیس دیے, پہاڑوں تک وہ اویئرنیس پہنچی ہے, اور اس کا ایک توشخانہ کیس ڈال کے اس کو یہ ثابت کرنے کی کوشش ہوئی کہ جی چوری تو عمران خان نے کی ہے. تو یہ سب چیزیں ایسی تھی میرے خیال سے کہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اگر عدلیہ آزادانہ فیصلے کر لے تو 2 دن میں عمران خان باہر آ جائیں گے. عدلیہ آزادانہ فیصلے کرے گی تو انشاءاللہ تعالی ملک میں انصاف کا بول بالا ہوگا, ملک ترقی کرے گا, جمہوریت چلے گی آگے. ورنہ آپ یقین کریں کہ 6 ججز کی جب یہ بات آئی تو مجھے ایسا لگا کہ اگر ان کی بات نہیں سنی گئی اور کہیں ریزسٹنس ہوئی تو ملک میں ماشاء اللہ آ جائے گا. اللہ خیر, کیونکہ یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ اتنے اعلیٰ سطح کے ججز کو دھمکایا جائے, ان کے فیملیز کو دھمکایا جائے. تو میرے خیال سے ایک اعلیٰ سطحی انکوائری ہونی چاہیے. جو فائزہ صاحب نے وہ چانس مس کر دی, اور میرے خیال سے یہ بہت بہترین چانس تھا پاکستان کے پاس. جو جگہسائی ہوتی رہی, جس نمبر پہ آج ہمیں پاکستان دنیا کے اس پہ انصاف دینے کے عمل میں کم از کم ہمارا بہت بہتر ہو جاتا نمبر. باقی معیشت میں ابھی سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لے لیا ہے, سو معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے. ڈیفینیٹلی میں اس کے اوپر آگے چل کے بھی بات کرتی ہوں, اور میں پیپلز پارٹی کو شامل کر لوں. میرے ساتھ بالکل بنے رہیے گا. چٹان صاحب, میں اب آپ سے کیا سوال پوچھوں, بالکل آپ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہے, بڑا اچھا آپ سے تعلق ہے, تو میں آپ کو مشورہ دے دیتی ہوں سر, آپ لوگ نا سیاست چھوڑ دیں, کوئی اور کام کر لیں. کیونکہ اگر سیاست کرنی ہے نا تو وہ آپ کو پی ٹی آئی یا عمران خان سے سیکھنی پڑے گی, یا سنی اتحاد والوں سے سیکھنی پڑے گی. ریلیف بھی ان کا, بیانیہ بھی ان کا, مظلومیت بھی ان کی, ہر چیز اس ٹائم پر سنی اتحاد والے اور پی ٹی آئی والے جس چیز پر ہاتھ رکھ دیتے ہیں نا وہ چل جاتی ہے. سر آپ لوگ نہیں چل سکتے, کوئی آلٹرنیٹو کریئر ڈھونڈ لے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, حقیقت جھوٹ بہت تیز چلتی ہے, لیکن آخر میں جیت جو ہے وہ سچ کا ہو جاتا ہے. اور ہمیں خوشی ہے اگر کوئی سیاستدان پہ کوئی الزام ہو اور وہ غلط ثابت ہو, ہمارا کوئی خواہش نہیں ہے, چاہے وہ نواز شریف صاحب ہو, چاہے وہ عمران خان صاحب ہو, چاہے وہ شوکت یوسفزئی صاحب ہو, یا کوئی اور ہو, کہ اس پہ جو کرپشن کے الزامات ہیں وہ سچ ثابت ہو. ہم تو اللہ تعالیٰ سے دعا یہ کرتے ہیں کہ جو بھی سیاستدان ہے اللہ کرے کہ ان پہ جو سیاسی انتقامی کارروائی کی کیسز ہیں, ان پہ جو غلط الزامات ہیں وہ سارے غلط ثابت ہو جائے. لیکن پی ٹی آئی کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کڑوا کڑوا تو اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ وہ والا کام نہیں کرنا چاہیے. ابھی تک پشاور ہائی کورٹ سے جب ان لوگوں کے حق میں فیصلے آ رہے تھے تو ہائی کورٹ بہت اچھا تھا, انصاف ہو رہا تھا. لاہور سے بھی, وہاں سے بھی آ کے یہاں سے ضمانتیں دے رہے تھے, سندھ سے بھی آ کے کہ اگر پاکستان میں کوئی ہائی کورٹ ہے تو وہ تو صرف پشاور کا ہائی کورٹ ہے. لیکن جب پشاور ہائی کورٹ نے ان کو کہہ دیا کہ جو نو منتخب لوگ ہیں, جو مخصوص نشستیں ہیں, ان سے آپ حلف لے لیں, تو پھر یہ فیصلہ ان کو قابل قبول نہیں ہے. آپ عدالتوں کو گالیاں دے رہی ہیں, تو کہہ رہی ہے کہ جس طرح کی اسلام آباد کے کورٹ پہ پریشر تھا اس طرح کے یہ بھی پریشر ہے. تو اللہ کرے کہ پی ٹی آئی ہائی کورٹ کے, سپریم کورٹ کے, اعلیٰ عدالتوں کے معزز ججوں کے سارے فیصلے مان لے, اور آئندہ جو کیسز ہے آنے والے ہیں اگر اس میں کوئی کسی چیز میں ان کو سزا ہو جائے, اگر عدالت سے ان کو کوئی ریلیف نہیں ملے تو اس کو بھی مان لے. یہ جو ابھی 9 مئی میں جو لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں وہ خاتون جج بیچارے کی, آپ سوشل میڈیا دیکھ لیں کہ اس پہ وہ کیا سے کیسے ان کو گالیاں پڑ رہی ہے
कैसे कैसे इनके खिलाफ मुहिम चल रहा है, कैसे कैसे इनके खिलाफ ट्रेन चल रही है। तो ये तो नहीं हो सकता है ना कि जो फैसला आपको पसंद आए तो वो ठीक है, जो वो जज भी ठीक है, वो अदालत भी ठीक है, लेकिन अगर आपके खिलाफ फैसला कोई आए तो फिर वो आपके काबिल कबूल नहीं है, फिर वो ठीक नहीं है। और ये जो अभी 6 जजों का जो खत लिखा है, इससे पहले इन लोगों ने तो मुबहम सा लिखा है, किसी का नाम नहीं लिया है। अभी तक जितने फैसले उनकी रिकॉर्ड आप उठा के देख ले, इन जजों ने जितने फैसले दिए इमरान खान के हक में दिए, तो क्या इन पे ये प्रेशर था कि इमरान खान के हक में फैसले दे दिए? लेकिन शौकत सिद्दीकी साहब का जो बयान आया था, उन्होंने तो नाम दिया था एग्जैक्टली कि फलानी बंदा फलाने टाइम पे आया, मुझे ये कहा, मुझे ये कहा कि मेरे 2 साल की मेहनत ये खराब हो रहा है, ये खराब हो रहा है। तो इस टाइम पे न तो किसी ने इंक्वायरी का मुताबिक